Kiki. رسول کریم سب تعریفیں ذات لا شریک معبود حقیقی کے لیے اور بے حساب درود و سلام حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اس کی اہل بیت پر. اور سب سے پہلے پروگرام کی بات چل رہی ہے تو میں سب سے پہلے پبلک کے لیے آپ ہی سے درخواست کروں گا کہ ایک بھرپور سی کلیپ کریں, کیونکہ جیسی مطمئن پبلک چھوڑ کے گیا تھا ویسی ہی بیٹھی ہے. تو آپ کا بہت شکریہ, آپ لوگ اعتماد کرتے ہیں اور پروگرامز کو آپ لوگوں کی وجہ سے چار چاند لگتے ہیں. دوسری رہی ان لوگوں کی محنت, میں بھی اسی مٹی سے گیا ہوں اور اب میرا پروگرام چلتے ہیں 24 نیوز پہ, کیونکہ جمہوریت ہے اس کے اندر بہت سے ایکٹ ہیں میرے, سعد رفیق میں کرتا ہوں, سراج الحق میں کرتا ہوں, قائم علی شاہ کرتا ہوں, اسماعیل کرتا ہوں, اسماعیل جو ان کے ابھی وزیر خزانہ رہے ہیں, تو کافی سارے جو ہیں نا میرے تقریباً 50 سے زیادہ گیٹ اپ ہیں جو میں کرتا ہوں پرفارم وہاں. انسپیکٹر صادق امین ہے, اس سے علاوہ اے پلس پہ میرا چلتا رہا ہے کہاں ہو تم کے نام سے ایک سیریل چلی ہے,
तो ये सारा कुछ इसी मट्टी से मैं गया हूँ और वहां जाकर परफॉर्म किया, अल्लाह पाक ने इज्जत दी। सबसे ज्यादा रिस्पेक्ट के काबिल ये लोग हैं जो बिल्कुल थोड़े से पैसों के अंदर बहुत ज्यादा काम कर लेते हैं। साइम प्रोडक्शन के लिए भरपूर सी क्लैप करें। और दूसरी है आर्टिस्ट एसोसिएशन। आर्टिस्ट एसोसिएशन जो है वो मुजफ्फरगढ़ के फनकारों के लिए, जो लाहौर नहीं पहुंच सकते या वहां काम नहीं कर सकते, तो उनके लिए बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है। अगर आपके अंदर सलाहियत है, आपका कोई भाई है, कोई भी हमारे मुजफ्फरगढ़ का एक्टर है, एक्ट्रेस है, वो बड़े लेवल पर परफॉर्म करना चाहते हैं, तो उनके लिए मैं हाजिर हूँ और जहाँ तक मदद होगी मैं ज़रूर उनके लिए करूँगा। अब आ जाए कि शिकवा इश्क नहीं, जुर्रत है गुफ्तार नहीं। कबूतर उड़ रहे ने तेरे। शिकवा इश्क नहीं, जुर्रत है गुफ्तार नहीं, मेरे हाथों में कोई जबर की तलवार नहीं। इब्ने आदम हूँ, इंसान से मोहब्बत की है, आग का चांद का पत्थर का परिस्तार नहीं। मैंने माना कि तू यूसुफ साहसी है, लेकिन ये मेरा दिल है कोई मिस्र का बाजार नहीं। और ऐ खुदा मुझको मोहब्बत दे इबादत के बस, ऐ खुदा मुझको मोहब्बत दे इबादत के बस, मैं तेरी किसी भी जन्नत का खरीदार नहीं। और जिसने इंसान से मोहब्बत ही न की हो इकबाल, दर हकीकत वो खुदा का भी तलबगार नहीं। आप तमाम लोगों के लिए, क्योंकि आप लोग मोहब्बतें मांगने आए हैं, छोटे छोटे बच्चे माशाल्लाह यहाँ बैठे हुए हैं। अच्छा, जैसे मैं लाहौर से रवाना हुआ ना रियाज भाई, तो मैं फ्रंट सीट का बड़ा शौकीन हूँ। मैंने कहा एसी टाइम में फ्रंट सीट में वंजा कर बैठ जाता हूँ, और हर बार मुझे उठा देते हैं वहाँ से। हंसने की गल नहीं, मैंने वर्त के मेरे को उठा देना, उठिए बाबा पिछू वाज अपनी सीट से। वही दफा ही मैं वंज के फ्रंट सीट पर बह गया, मैं जितना उठे सन मैं नहीं उठता। सराकी समझ आती है, हमें कोलमा मणी आती है। तो मैं फ्रंट सीट से मान के बह गया, उन्होंने मेरे को उठाया, उन्होंने उठो भाई जान पिछू। मैं चुप करके बैग चाहते थे पीछू चला गया। जेल गड्डी ठोकर न्याज बे क्रॉस की थी, एक बंदा जै मेरे को आखाई उठो वही मैं छूटट बूटट, मैं आगे गड्डी का मालिक ही ना हो, मैं गड्डी तो तले ना ला हरे वे। गड्डी थोड़ा जहा सफर किए, ठोकर न्याज बे क्रॉस किए, उठ के खड़ा थी कि हाथ से बैग थे, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम नामद अल्लाह रसूल करीम, लो भाई जी पहली सीट तो लाके आखिरी सीट मेरा सलाम, उस तो बाद अल्लाह ताला तू मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला इस मोहम्मद ही बेड़े नु बखारो हफ्त मंजिले मकसूद ते पहुंचे, तो बखारो हफ्त वापस ले के बहुत ही गल नहीं करना, मैं बेचना है बुनैन। भाई जी बाजार तुम बुनैन लेके आते पाने, तो मैंने नहीं लाते, तो लेंदी नहीं लेंदी, दूसरा कुड़ के रहने बुनैन, तो मैं देगा बनैन मेरी वधिया बनैन मेरी टापती वधिया, पूरे निकल रापती पाओगे तो बैगी लोगे तो लेगी लेगी, दूसरा कुड़ के रहेगी जिन्हें तेरे पौड़ियाँ पालो में तो बच्चियाँ निकला बना लो चीन लगी लाल खजूर। क्लैप नहीं आ रही ना, मेरी चाहत मत कर टेस्ट ना, अब जल्दी या तू लेट ना कर, मेरे दिल पर मुझसे हेट ना कर। लो भाई जी बाकी रह गई कीमत दी गल, पहली सीट से लेके आखिरी सीट तक की तुम आवाज मेरा भाई बजाय बनिया ने बजाय बनिया 10 रुपये चाहिए, 10 रुपये 10 रुपये 10 रुपये। मजा आ रहा है, कुछ देर और बोलूं चले फिर आपके किले। आप बच्चे तो यस कह रहे हैं, अम्मियां जड़े नो तो आप भी जो पीछे जो ठहरे हैं वो भी जरा क्लैप करें, मुझे समझ आया कि आपको मेरी बातें समझ आ रही हैं, जरा क्लैप होनी चाहिए। एक ये जो बच्चे होते हैं ना माशाल्लाह, ये बड़ा जिद करते हैं, बहुत ज्यादा जिद करते हैं, और ऐसे ऐसे हाजिर जवाब आपका आजकल बच्चे आ रहे हैं माशाल्लाह, वो ऐसा जवाब देते हैं कि वालदैन के पास बात नहीं होती करने के लिए उसको। एक अब बच्चा जो है अपने बाप के साथ किसी और शहर के अंदर सैर करने के लिए जा रहा है, एक मेले के अंदर सैर करने के लिए जा रहा है, और बाप की जेब में पैसे नहीं है, और बच्चा जो है ना साथ साथ चल रहा है, और बच्चा बच्चे जो चीजें देखते हैं ना फिर जिद करना शुरू कर देते हैं। वो पकौड़े तले जा रहे थे, आते अब्बा अब्बा, उसने कहा क्या मोया क्या गल है, अब पकौड़े आगे पुत्र एक पकौड़े पकौड़े मुजफ्फरगढ़ दे। थोड़ा आगे गए तो ना कारें चल रही थी, छोटी छोटी कारें चल रही थी, कारें घूम रही थी, वो कहते दिन अब कार वहां के बेटा है, कार मुजफ्फरगढ़ दे। थोड़ी दूर और आगे जाते हैं, जलेबियां बन रही थी मेले के अंदर, तो कहते अब्बा जलेबियां, आगे बेटा है कोई जलेबियां जलेबियां मुजफ्फरगढ़ दे। मुख्तसर ये कि उसको सारा दिन मेला फिरवाया, कुछ खिलाया पिलाया नहीं, और घर ले आया। अब सुबह उसको उठा रहा है, उठी उठी स्कूल नहीं बन जाना, छोड़ अब्बा कोई स्कूल है स्कूल मुजफ्फरगढ़।
کہ نام مراد میں تیرا پیوں ہاں میں تیرا ابا ہوں کہ اچھا ڈبا تو ہی کوئی ابا ہے ابے مظفر گڑھ دے کلیپ ہونی چاہیے. بہت بہت شکریہ آپ تشریف لائے اور آپ سے اور بھی آئٹم دیکھیں گے اور بہت بہت شکریہ آپ نے سفر کیا ہمارے لیے ہماری محبت کیونکہ آرٹسٹ ایسوسی ایشن کے لیے آپ نے اتنا ٹائم نکالا. بہت بہت شکریہ عرفان علی ساگر کے لیے بھرپور کلیپ ہونی چاہیے. بچے بڑے سی میرے. اچھا اج تسی کتھے ٹھہرے ہو؟ میں اہی تے مینوں پتہ کوئی نہیں کرو جدوں نکلے میں تے لبدا پھر نہ رات تواڈے کولو ہے کوئی رات دسو میں کتھے آیا. اوئے اے تے لیڈیز پارک وچ. اچھا مینوں سمجھ نہیں آندی یار ساڈی گورنمنٹ دی. اے تے 14 اگست ہے گا ٹھیک ہے ربیع الاول ہے گا عید دا دن ہے گے نے مدر ڈے ہے گا استاد دا دن ہے گا ٹھیک ہے ویمن ڈے ہے گا انہاں تو پوچھو اور مرداں دا دن کس دن ہوگا. اے فادر ڈے وی ہوندے. موتی چور دا لڈو کھا لا. ہوں موتی چور دا لڈو تے کھا لیا بھائی جی سانگے پھس گیا نہ باہر نکلنا نہ تھلے لینا. میں سمجھ نہیں کر رہا کراں کی. یقین کرو شادی کر کے پھس گیا. جڈن دی شادی تھی ان کو سرائکی وسے بیٹھا سارا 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 جڈن دی شادی تے پتر کھڑا تھی ول جڈن دی شادی تھی. یقین کرو گھر ونن کو دل نہیں کریندا. شادی کولو پہلے صرف ایکو صاحب دی چکی آندی مامو سوپ سارے گھر. ہن تے جڈن دی شادی نہ مامو آندے نہ سوپ آندے. ہن تے ماشاءاللہ گھر لکھسا سب مہینہ جلے شروع تھیندے اے ہی لسٹ بنا کے رہن ہتے رہندی کہ بندے دا دفتر تے اوتھے ہی نکل ویندے. ہوں میں دوست کو سدی کھڑا آئے میرے کو مشورہ دے تاکہ میں کام کروں کو میری انکم ودے تو میرا کوئی گزارا تھی سی. یار کوئی حیا کو حد مار یار تے کوئی ہزار واری آکھے میرا پتر جیڑے لے کر آواز دے رہی تا کر آواز دیتی تائی او نام مراد کتا پیچھے پے گئی. ماشاء اللہ سیاح صحیح ہے کتا کتے دا ویری ہوندے. اچھا خیر نال کھڑی تھا. او یار خیر نال کے کھڑا میں تنگ اپنے گھر والے کو بیا کیا کراں. او تا ہمیشہ تو تنگ ہیں تیرے گھر والے تیرے تو. نہیں میں انہاں کو تنگا تو میں کو مشورہ دے میں کام کرا میں مالدار تھی میں پیسہ کماواں. میں کہ مشورہ ہاں ایک مشورہ ہے کیا اے اپنے گھیو والی فیکٹری نہیں کھڑی. ہاں آئی تھا وانج کام کر اتھے کی تامی کام انہاں نے میں کاٹے دیتے. وجہ بھائی وہ اتوار والے ڈیوں میں ڈوکر نستر چاہ کے دیا. اچھا بل تو میں کر اے اپنا پیٹرول پمپ نہیں کھڑا شیل لالا آئی تھا وانچ کام کر. وہ ایتھی کام کرنے واسطے ول لالا پہلی دی بار ڈیوٹی تے کھڑا تھی پر لے گڈی آئی ہوا کہ پیٹرول پمپ میں پیٹرول پائے گڈی گڈی لے کے وائپر مار میں گھات کری تمی بندے کو. نا مراد وائپر گڈی کو مریندا ہوندے بندیاں کو نہیں تے پہلے میں کو سکھا دینا. اچھا چھوڑ اے اپنا دربار نہیں کھڑا. ہاں اتھاں سویرے سویرے لنگر شام کو لنگر ہر ویلے لنگر اپنے واسطے کچھ گھینا میرے واسطے کچھ گھینا. یار اتھے گیا میں گئی میں کو تیرے کول پہلے مشورے تے بیوانی تھا لنگر گھینا وی ول لالا میں گیا ماں ون کے بندے کول پوچھا لالا تے لنگر کیڑی بار چل رہے کیڑے ٹائم چل رہے اوہ کہ لالا ہن چلنا ہے تھوڑی دیر بعد ہی. میں کہ لائن کتھے بناواں اوہ کہ لالا تھی بیٹھی تھی دیکھو سی ول بس لالا میں بیٹھا تے میرے پیچھے اے وڈی لائن اندر دے گڑو کھول دتی ہے. ملتان ودا مظفر گڑھ ودا ول میرے کو پانی کتوں نہ لبے. کان جی ایک بندہ بوتل پینا کھڑا کنوان چوک دے تے میں کہ یار اجی دے بوتل ہی پینا. میں بھج کے گیا لالا اون دے میں کہ لالا اے ڈیو دی بوتل ہے تے کوئی نہ تیرے پیو دی بوتل ہے. میں
یار مشورہ دے مشورہ دے میں امیر تھی ہونا چاہندا مشورہ دے امیر تھی ہونا چاہندے ہاں مشورہ اے کہ اے اپنا تو الیکشن لڑ ہاتھ رے پال مایا او کنے کچھ نہ پاتیاں اے نام مراد کشتی نہیں لڑنی الیکشن لڑنے الیکشن او کیویں لڑنی نے اون دے واسطے کرنی پوندی تقریر اچھا ہاں میں کرے سے میں مجمع کو اکٹھا صحیح ہے تو تقریر کری تے تقریر ہے کیا کھڑے ہاں تقریر ہی چاکنے کے میری بھیڑو میں تو اڑے علاقے سے الیکشن تے کھڑا تھی تو ووٹے کے میں کو کامیاب کرو ایک منٹ منیا کہ انہاں دی اکثریت زیادہ ہے حکومت یو بنے نہ سٹے نن میرے بھرا کی دے وسنے بیٹھے نہیں ہاں میں تب گئی میں تھوڑا تھوڑا پے تبر دے طور تے بیٹھے تے اچھا سن والا تقریر سن میری بھیڑ تے بھیڑو میں توڑے علاقے سے الیکشن تے کھڑا تھی تو ووٹے کے میں کو کامیاب کرو جے میں ٹھیک ہے کامیاب میں ویسے اسمبلی اسمبلی ان کے توڑے مسائل بیان کرے سا اتھو میں گھن کے آوے سا بجٹ جڑے ویلے میں بجٹ گھن کے آوے سا میں توڑے سارے مسئلے حل کر دے سا میں تھا پکے سکول بنا دے سا پکی نہرا بنا دے سا پکے اسپتال بنا دے سا پکے ٹیوبویل لوا دے سا پکی ٹوٹیاں لوا دے سا پکے نلکے پکی کھمبے اچھا پکی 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 کرا دے سا وہ سیدھا دا سکول بولنے نام مرادا کوڑ نہیں تے کو اپنی سے خیال نہیں اور میں کو تو اپنی سے خیال ہے جڑا الیکشن دے بعد کرے نا او کیڑا کام کیتا دس یار تو تو کرے سے نا تے کو اپنی سے تے پیاری ہے نا میرا بھرائی میں بیٹھو سی کالی پراڈ ہوئی چا ہے فرنٹ سیٹ تے ہے تے ہم پیچھے جوتیاں چا کے بیٹھے ہن میں تقریر کرے تے مجمع اکٹھا کر کے دے میں آمنے تے تقریر کرنی ہے تو آمنے تے تیز تیز آمنے تے اونچا اونچا لوامنے ماشاءاللہ جتنے ریاض بیرانی تے پھول بچھائے نہیں تے تیز ٹڑے تے مارویں سا ہن میں تیز تیز آمنے تے چل آمنے ہاں میرے بہن دے بیرانی میں تو ویسے رونا تے میں لگے ٹھیک ہے او یار تے تا کے تیز تیز آ تے اونچا لوا نا مراد ذرا تھوڑا جے ہولیا تے ہولیا لوا ہن ہولیا آمنے ہولیا آمنے یار ان کو ہولا نہیں ملوا سکتا تیرے کو آپ کو سمجھ آئیے تے کیا لوائے تے تا کہ ہولا لوا یار تو شہر ڈٹھن بندے کی مٹھو دین ہاں ایک بندے کو ڈٹھا ہوں ویا اوے اوڑے ہاں ایک ہن او جے شہر جے ہاں اوے اوڑے اوے میرے بھائی تے بھرا بھرا تھوڑے پیچھے پیچھے بہنی تھوڑے پیچھے پیچھے بھرا تھوڑے اگے اگے میں تو علاقے دی رونا لیا تے وستے کھڑی تھئی ہاں تے میں ووٹ دے کے کامیاب کر تے میں الیکشن جیت کے ویسے اسمبلی وچ تے میں کو کامیاب کراون دے سب کولو زیادہ فائدہ ایتھے سی جیندے گھر وی کا کتی سی حکومت فری اچ نہ سی ہاں تے ویلا نال چڑے سی او تے شہر اچ ایو کو ڈٹھا میں یار تو موسی بنداز نال آ تے سیدھا اگ پہ کھودا ہا تے سویر دے ہی آ دا پیا کہ آپ میں آپ آنے ہاں میرے بھیڑ دے براہو میں تواری بستی راون آیا تواری علاقے الیکشن کھڑا ہے تو سمیں کچھ چنگی طرح جان دے میں تو کچھ جان گا تو سمیں ووٹ دے کے میں کامیاب کرو جلے ٹھیک ہے میں کامیاب تے میں ویسے اسمبلی ہوتی اسمبلی وان کے تواری مسائل بیان کرے تھا تو تو گھن کیسا تواری واسطے بجٹ تے جلے بجٹ گھن کیسا تھا آ کے اپنے علاقے سب کو پہلے پکے سکول بنوا سے پکے یونیورسٹیاں بنوا رہے سب پکے میں کے سڑک لوایا پکے ٹوئل پکے تارا پکے کھمبے پکے سولنگ تو سارا کچھ پکا پکا کرا رہے تھا تے جڑے ویلے تھی ویسے سارا کچھ پکا ول میں سکول وچ سا ول میں ہسپتال وچ سا ول میں سولنگ وچ سا میں تو ارے سولنگ دے ٹپٹ وڈی جے تو کامیاب کروں تے میں ککھ نہ رہن سا دیکھ ائی تے جڑا میں کرنے میں سچ دسے نہیں یار نام مورتی میں کرے سی نا عوام تیرے منہ کالا کر کے کھوتے تے بلا دے سی میں تیرے تے پاسے ہی نا چھوڑ یار تیرا کم نہیں الیکشن یار اے راز اسا سارا کو چھوڑ میرا کم نہیں اے راز تیرے بال بچے راضی ہیں ٹھیک ٹھاک ہیں سب فٹ فاٹ ہیں ماشاءاللہ اے راز جڑا تیرا بال کانا ہی او کیا کرنا ودی اج کل او جڑا کانا ہی او اج کل چند دیکھن والے میک وچ لگ گئے چند دے دے تے او جڑا تیرا پتر لنگڑا ہی او
ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਲੰਘਣਾ ਹੀ ਉਹ ਹਾਕੀ ਟੀਮ ਵਿੱਚ ਭਰਤੀ ਤੇ ਗਿਆ ਹਾਕੀ ਖੇਡਦੇ ਉੱਥੇ ਜਿਹੜਾ ਚੋਰੀਆਂ ਕਰਦਾ ਹੀ ਉਹ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਪੁਲਿਸ ਵਿੱਚ ਲੱਗ ਗਏ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਪੜਦਾ ਕਹਿੰਦਾ ਹੀ ਜਿਹੜਾ ਪੜਦਾ ਕਹਿੰਦਾ ਹੀ ਉਹ ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਲੱਗਾ ਖੜੇ ਕਾਲਜ ਵਿੱਚ ਇਵੇਂ ਹੀ ਮੁਲਕ ਦਾ ਬੇੜਾ ਕਰ ਚੀਂਦੇ ਘਰ ਚਲਦੇ ਉਹ ਚਲਾਈ ਵਧੇ ਯਾਰ ਈਦ ਆ ਗਈ ਤੂੰ ਆਇਆ ਬੰਦੇ ਖਾਣਾ ਤੇ ਖਵੇ ਨਾ ਵੱਲ ਜੁਲਦਾ ਸਮਾਨ ਕੇ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣੇ ਯਾਰਾਂ ਦੋਸਤਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲਦਾ ਠੀਕ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਚਲੋ ਜੀ ਅਸਲਾਮ ਵਾਲੇਕੁਮ ਜੀ इरफान अली शाफिर दोस्त के लिए भरपूर क्लैप होनी चाहिए आइए देखते हैं खतरनाक आइटम बहुत ही हंसी के बाद ये याद रहेगा ये हमारा वो आइटम है जो काफी मुद्दु तक आप याद रखेंगे आइए देखते हैं बेहतरीन परफॉर्मेंस अली शाह फिरदौस Thank you.
मर गए चोट न रोगी ऐसी लग रही है दर्द दुख का नहीं एक पल भी जारी रखेंगे। सबसे पहले मैं कुछ वो आर्टिस्ट जिन्होंने परफॉर्म किया मैं चाहूंगा उनको भी हम गिफ्ट देते जाएं। बिल्कुल सर, बिल्कुल सर। और सबसे पहले इसमें परफॉर्मेंस दी हमारे सैम प्रोडक्शन के सीनियर फनकार, आपकी भरपूर तालियों में तशरीफ लाएंगे और मैं नहीं कहूंगा आप कहेंगे उनकी परफॉर्मेंस कैसे लगी। मुइन रंग रंगीला, बहुत सारी तालियां इनके लिए। सीनियर आर्टिस्ट हैं ये। इनको इनाम देने के लिए मैं स्टेज पे दावा दूंगा, इरफान सागर से स्टेज पे आए और इनको इनाम दें। इरफान सागर, इनके लिए बहुत सारी तालियां। ये जितने भी यहाँ पर आप लोगों के सामने आर्टिस्ट आ रहे हैं ये एक मंझे हुए आर्टिस्ट हैं और बहुत सीनियर आर्टिस्ट हैं सब लोग। देखिए जी, ये जो हमारे फनकार हैं ये हमारे सरमाया हैं, आपके लिए और हमारे लिए एक तफरी का समा करते हैं। अच्छा एक बार मैं आप लोगों को बताता चलूं, मैं एक और एनजीओ के साथ डेढ़ साल से। बहुत बहुत शुक्रिया। और एक इनाम आप लेते जाएं, फहीम शाह जिन्होंने बहुत अच्छा करेक्टर किया, वो इस वक्त एक और परफॉर्मेंस करनी थी वो चला गया है, मैं चाहूंगा उनका भी आप इनाम लेते जाएं। फहीम अब्बासी, क्या बात है, थैंक यू। आप आए बहुत बल्कि अभी ठहरे। इसके साथ एक और फनकार रिजवान शाह स्टेज पे आए और अपना इनाम वसूल करें। रिजवान शाह, रिजवान शाह चले जी। रिजवान शाह साहब अगर हैं तो आ जाए स्टेज पे। चले जी शाह साहब, आप उनका गिफ्ट ले लें, आज सारे गिफ्ट आपने लेने। हाँ जी।
सागर, थैंक यू सो मच, बल्कि एक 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 इनाम हो। और एक दूसरा कैरेक्टर जिन्होंने बहुत अच्छा परफॉर्म किया, आपकी भरपूर ताली में तशरीफ लेंगे, असद आकिब। असद आकिब मैं बहुत बहुत शुक्रिया इरफान साहब, आप तशरीफ लाए और बच्चों को इनाम दिया, बहुत बहुत शुक्रिया। इसके साथ साथ मैं आर्टिस्ट एसोसिएशन के प्रेसिडेंट अलीशा फिरदौस को स्टेज पे दावा दूंगा, वो आए और कुछ इनाम तकसीम करें। और उसमें सबसे जो ज्यादा है हमारे जो है ना इस वक्त कैमरा भी ऑपरेट कर रहे हैं और साथ साथ हमारे इंटरटेनमेंट कर रहे हैं, चौधरी अली साहब आपकी भरपूर तालियों में तशरीफ लाएंगे और आप उन्हें इनाम देंगे। चलिए सर, चौधरी अली साहब तकरीबन सारा दिन लगे रहे हैं आप लोगों के लिए ये अरेंजमेंट करने में। अच्छा जी, मैं बताता चलूं कि जी मेरे साथ एक आरजे की पूरी टीम है और मैं आपको ये एक और अहम बात बताना चाहता हूं कि मुझे रेडियो पे काम करने का बड़ा शौक था, तो टाइम नहीं मिल रहा था, मैं बहुत सारे काम करता था, तो जिस शख्स ने मुझे रेडियो पे इंट्रोड्यूस कराया, आपकी भरपूर तालियों में तशरीफ लेंगे। और हमारे साथ सैम प्रोडक्शन के साथ टॉप टीवी चैनल चला रहे हैं, आपकी भरपूर तालियों में तशरीफ लेंगे, आरजे बिलाल शहीन। आरजे बिलाल रेडियो को सुनते हैं? कौन कौन इनको सुनता है? ये वो खामोश इंसान है जिसकी आवाज पूरे पाकिस्तान में जाती है और ये इंसान इतना अच्छा है और दिल का भी बहुत अच्छा है, इसने कभी तफरीक नहीं की, चाहे वो छोटा है या बड़ा है, उसके लिए सब बराबर है, बहुत अच्छा इंसान, बहुत बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ लाए। एक हमारी छोटी बहन जिनके साथ मैंने ईद पे ट्रांसमिशन की और ईद का सेकेंड डे हमने 3 घंटे प्रोग्राम किया और आज उन्होंने होस्ट किया, आपकी भरपूर तालियों में तशरीफ लाएंगे, आरजे मोमल मलिक। इसको तो इनाम मैं दूंगा, आप और हम दोनों मिलके देंगे। जी बहुत बहुत शुक्रिया मोमल, आपने हमें ज्वाइन किया, बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच मोमल मलिक, बहुत बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ रखें। अच्छा, इसके साथ हमारे साथ मौजूद है, हमारे साथ हमेशा साउंड ऑपरेट करते हैं, हमारे साथ हमेशा रहते हैं, पिछले 10 साल से मेरे साथ हैं और मैं भरपूर क्लैप के साथ बुलाऊंगा जनाब सजाद साहब। ये सबके लिए साउंड देते हैं, ये हमारी आवाज को तब्दील करते हैं, मुजफ्फरगढ़ में इन्हें सजाद इको साउंड के नाम से इनका साउंड है और ये हमारे लिए बहुत ही अच्छा प्रोग्राम अरेंज करते हैं, बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। इसके साथ हमारे साथ आज से नहीं, जब मैं कॉलेज में पढ़ता था तो उन्होंने यहाँ लाइट और साउंड का सिस्टम किया था, तो ऐसे समय लें कि वो एक फैमिली मेंबर भी है हमारे साथ, हमारे भाई में है, तो ये जो जितनी लाइटें आपको नजर आई हैं ये उनकी कारनामा है, उन्होंने लगाई है, आपकी भरपूर तालियों में नवीद साहब। मैं गुजारिश करूंगा आलिशा फिरदौस को, अगर स्टेज पर है, अगर वो रेडी हो गए तो स्टेज पर आ जाए, बहुत सारे 2-3 इनाम हैं जो मैंने देने हैं। जी अलीशा फिरदौस साहब, जिन्होंने आपके सामने एक डेंजरस आइटम पेश किया, आपकी भरपूर तालियों में तशरीफ लेंगे, आर्टिस्ट एसोसिएशन के प्रेसिडेंट अलीशा फिरदौस। मैं चाहूंगा कुछ इनाम जो है ना आप अपने हाथों से दे, मैं बुलाऊंगा बहु थिएटर से मशहूद इंसारी और जिशान शेख को, वो स्टेज पे आए और अपना इनाम वसूल करें। मशहूद अंसारी और जिशान शेख।